नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि मरियम नवाज़ की गिरफ्तारी का मामला क्या है। इस्लामाबाद के एक ख़ास मकाम पर 20 मिनट तक क्या खेल होता रहा। मौलाना फजलुर रहमान ने जेल के मुतल्लिक क्या एक बहुत ख़तरनाक नोयत का बयान दिया है और उनका ये जो पैगाम है इसको मौजूदा सियासी सूरत हाल में और पीडीएम की जो इस वक्त एक हिकमत अमली है उस हिकमत अमली के पस मंज़र में पूरी गेम उल्टाने वाला पैगाम भी कहा जा रहा है। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहें। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर, यानी मरियम नवाज़ की गिरफ्तारी का मामला क्या है और एक ख़ास मकाम पर 20 मिनट तक किस नोयत का खेल हुआ। तो सबसे पहले आपको बताएं कि इस्लामाबाद का एक नवाही इलाका है और ये जो नवाही इलाका है वो इस्लामाबाद का जो एक मरकज़ी शहर है इससे 15 मिनट आप लेफ़्ट की जानिब ट्रैवल करें, यानी मरी एक्सप्रेस वे की जानिब ट्रैवल करें तो वहाँ ये इलाका आता है। और ये जो इलाका है ये मुख्तलिफ सियासी शख्सियात की वजह से भी बड़ा मारूफ है और यहाँ से मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की कई नामवर शख्सियात का ताल्लुक है जिनमें नैयर बुखारी भी शामिल हैं। और ये जो इलाका है ये इलाका कहलाता है बाराकऊ। अब यहाँ बाराकऊ में 20 मिनट तक एक बहुत ही ख़ास किस्म का खेल हुआ और इस खेल से पहले एक टेलीफोन कॉल भी की गई और उस टेलीफोन कॉल में ये तय किया गया कि आज यहाँ पर जो एक सीन क्रिएट करना है और एक ख़ास किस्म का जो खेल खेलना है उसके बुनियादी नुकात क्या होंगे और उस खेल में किस जरिए से किस नोयत का पैगाम देना है। और ये जो टेलीफोन कॉल थी ये एक ऐसे पस मंज़र में की गई थी कि जब पीडीएम के इजलास में मियां नवाज शरीफ के ऊपर आसिफ अली जरदारी ने ताबड़तोड़ हमले किए थे और उनसे ये कहा था कि हम आपके साथ मिलकर लॉन्ग मार्च करने के लिए भी तैयार हैं, इस्तीफे देने के लिए भी तैयार हैं और यहाँ तक कि हम आपके साथ मिलकर रावलपिंडी की जानिब यानी GHQ की जानिब भी लॉन्ग मार्च पर आमादा हैं और GHQ के सामने आपकी क़यादत में एक जुलूस ले जाकर वहां धरना भी दे देंगे, लेकिन शर्त यह है कि आप वापस पाकिस्तान आएं और हम आपकी क़यादत में ये जुलूस लेकर GHQ जाएं, क्योंकि ये नहीं हो सकता कि हम सब जेल चले जाएं और आप जो हैं वो लंदन में बैठें और आप जेल से बचें लेकिन हमारे मुकद्दर में जेल आए। तो ये जो आसिफ अली जरदारी का बयान था इस पस मंज़र में एक ख़ास किस्म का सीन क्रिएट किया गया बाराकऊ में और ये जो सीन था ये क्रिएट किया JUI ने और यहाँ मौलाना फजलुर रहमान एक प्री सेट माइंड के साथ यानी पहले से सोचे समझे मंसूबे के तहत पहुँचे और उन्होंने बहुत ही एक ख़ास नोयत का यहाँ पहुँचकर पैगाम दिया और जहाँ उन्होंने जो खिताब किया उसके 3 नुकात ऐसे थे जिनका बराह रास्त निशाना एक तरफ आसिफ अली जरदारी थे और दूसरा उनका निशाना पाकिस्तान के जो ताकतवर हल्के हैं वो थे, लेकिन असल में वो इस तकरीर में आसिफ अली जरदारी को निशाना बना रहे थे। अब उन्होंने यहाँ जो 3 नुकात बयान किए बहुत ही मानी खेज किस्म के, वो भी आपको मुख्तसर तौर पर बता देते हैं। तो आपको बताएं कि मौलाना फजलुर रहमान ने पहले तो अपनी जो तोपों का रुख है उनका रुख रावलपिंडी की जानिब किया और उन्होंने कहा कि ये जो रावलपिंडी वाले हैं ये हमें कोई अलग मखलूक ना समझें, हम आप जैसी मखलूक हैं। अगर आप हमें अपने जैसी मखलूक समझेंगे तो फिर हम भी आपको अपने जैसी ही एक मखलूक समझेंगे, यानी फिर हम आपको खलाई मखलूक नहीं कहेंगे, ना ताकतवर हल्के कहेंगे, ना इस्टेब्लिशमेंट कहेंगे, बल्कि आपको एक रूटीन में जिस तरह आम सियासी हल्कों को या अवामी हल्कों को पुकारा जाता है और उनको मुखातिब किया जाता है फिर हम आपको उसी तरीके से ट्रीट करेंगे। उसके बाद
انہوں نے ایک ایسا دھماکہ خیز جو ہے وہ نقطہ بیان کیا اور ایک ایسا بیان دیا جس کے بارے میں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ یہ ایک طرح سے آصف علی زرداری پر خودکش حملہ بھی تھا۔ اور اس نقطے میں مولانا فضل الرحمان نے بڑے ہی مزے لے لے کر اور اپنے کارکنوں کے سامنے آصف علی زرداری پر طنز کے تیر چلا کر اور وہاں جو موجود آڈینس تھی یعنی جو جے یو آئی کے کارکن تھے ان سے مخصوص نعرے لگوا کر آپ کہہ سکتے ہیں کہ آصف علی زرداری کو بالکل نشانے پر رکھ دیا۔ اور مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ میں جیل نہیں جا سکتا، یہ تو بڑی ہی کمزوروں والی بات ہے۔ کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ میں اکیلا کیسے لڑوں، تو پھر اگر آپ کو جیل جانے کا اتنا خوف ہے اور اگر آپ کو اکیلے لڑنے کا اتنا خوف ہے تو پھر آپ اس سیاست کے میدان میں کیوں آئے؟ جب آپ کو سیاست میں اقتدار ملے اس وقت تو میٹھا میٹھا، لیکن جب آپ کو ایک جد و جہد کرنی پڑے اور اس جد و جہد میں آپ کو یہ خطرہ ہو کہ آپ اکیلے رہ جائیں گے یا آپ کو جیل جانا پڑے گا تو آپ پیچھے ہٹ جائیں۔ اور یہ تمام باتیں وہ اس وقت آصف علی زرداری کو سنا رہے تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہمارے ساتھ کوئی رہے یا نہ رہے، جب ایک تحریک چلتی ہے تو کچھ لوگ ہوتے ہیں جو اس کو اپنی منزل تک پہنچانے کے لیے اور اس کا مقصد اچیو کرنے تک ساتھ رہتے ہیں، اور کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو درمیان میں ساتھ چھوڑ جاتے ہیں، لیکن تحریکیں رکتی نہیں ہیں۔ اور اگر ان کا تاثر یہ تھا کہ اگر پیپلز پارٹی یہاں ہمارا ساتھ چھوڑتی ہے تو ہم یہ تحریک چھوڑیں گے نہیں اور پی ڈی ایم کی تحریک کو آگے بڑھائیں گے۔ اور ایک طرح سے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ انہوں نے یہ تاثر دیا کہ ہم پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے پیپلز پارٹی کو اگر اس نے استعفے نہ دیے تو کک آؤٹ کر دیں گے۔ اب واپس آتے ہیں کہ مریم نواز کی گرفتاری کا معاملہ کیا ہے، اور ساتھ ہی آپ کو یہ بھی بتا دیتے ہیں کہ یہ جس ٹیلی فون کال کا ہم نے آپ سے ذکر کیا تھا کہ اس ٹیلی فون کال کے نتیجے میں یہ سارا سین مولانا فضل الرحمان کے ذریعے کریٹ کروایا گیا۔ اس ٹیلی فون کال کے جو دو شرکاء تھے یعنی جن دو لوگوں کے درمیان یہ ٹیلی فون کال ہوئی وہ مولانا فضل الرحمان اور میاں نواز شریف تھے، اور اس میں یہ طے کیا گیا تھا کہ اب مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ آصف علی زرداری کو اپنے بیانات کے ذریعے ٹف ٹائم دیں گے اور ان پر تنقید کریں گے تاکہ پیپلز پارٹی پر دباؤ بڑھایا جائے، اور دوسری جانب نون لیگ کے جو دو رہنما ہیں جن میں رانا ثناء اللہ بھی شامل ہیں انہیں بھی یہی ٹاسک دیا گیا ہے کہ پیپلز پارٹی کو تنقید کا نشانہ بنایا جائے تاکہ کسی طریقے سے اس پر دباؤ بڑھایا جا سکے۔ بہرحال واپس آتے ہیں کہ مریم نواز کی گرفتاری کا معاملہ کیا ہے، اور اس حوالے سے کیا تین ایسی بنیادیں بنائی گئیں اور کیا ایسے تین نکات بنائے گئے جو کہ مریم نواز کی گرفتاری کے متعلق ہیں۔ تو آپ کو بتائیں کہ نیب نے مریم نواز کو 26 مارچ کو طلب تو کیا تھا، لیکن اب اس معاملے میں ایک اچانک نیا موڑ آیا اور ایک ٹوسٹ آیا۔ پہلے تو آپ کو بتاتے ہیں کہ جو تین نکات تھے نیب کے وہ نکات کیا تھے۔ ان میں سے ایک نکتہ یہ تھا کہ 2008 میں 1,15,27,000 شیئر منتقلی سے متعلق جو تفصیلات ہیں وہ مریم نواز جو ہیں وہ ہمیں فراہم کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا گیا کہ 1,15,00,000 شیئرز خریدنے کے لیے یعنی چودھری شوگر ملز جو ریفرنس ہے اس میں سورس آف انکم کیا ہے۔ اسی یہ جو پوری تحقیقات ہیں اس میں تین کرداروں کا ذکر بھی کیا گیا اور یہ کہا گیا کہ آپ یہ بتائیں کہ 23 جولائی 2019 سے لے کر 31 جولائی 2019 تک جب ہم نے آپ کو بلایا تھا اور کہا تھا کہ شیئرز کی خرید و فروخت کے متعلق جواب دیں تو آپ نے اس وقت جواب نہیں دیا تھا، اور یہ بھی بتائیں کہ ناصر لوتھا نامی ایک جو شخصیت ہے 2010 میں اس نے چودھری شوگر ملز کے 1,10,00,000 شیئرز خریدے، اور 2013 میں یہ جو ناصر لوتھا نے شیئر خریدے تھے یہ حسین نواز کو منتقل ہوئے۔ اس کا ذرا آپ ہمیں اوریجنل ایگریمنٹ اور معاہدہ جو ہے وہ فراہم کریں۔ اس کے علاوہ اس تحقیقات کے جو دو اور مرکزی کردار ہیں جن کے گرد یہ تحقیقات گھومتی ہیں ان کے متعلق یہ کہا گیا کہ ایک شخصیت ہے محمد آصف عمر اور دوسرے ہیں غلام سرور۔ یہ بتائیں کہ مریم نواز سے سوال کیا گیا کہ آپ بتائیں کہ ان کے ساتھ کس نوعیت کے کاروباری تعلقات ہیں، اور ان تینوں افراد نے 23 کروڑ روپے کی رقم دبئی سے یوسف عباس اور عبدالعزیز کے اکاؤنٹ میں منتقل کی، 4 کروڑ 23 لاکھ کا قرض
चौधरी शुगर मिल्स ने 2010 में लिया। अब आप इसका सोर्स भी फराहम करें। इसके साथ साथ ये भी कहा गया कि 7 करोड़ रुपए जो हैं वो चौधरी शुगर मिल्स का जो अकाउंट था उससे आपके यानी मरियम नवाज के ज़ाती अकाउंट में मुंतकिल हुआ। और ये जो 7 करोड़ रुपए की ट्रांजैक्शन थी इसकी पूरी तफसीलात लेके आए। अब यहाँ ट्विस्ट क्या है? ट्विस्ट ये है कि मरियम नवाज को तो चौधरी शुगर मिल्स केस में जो लाहौर हाई कोर्ट में नैब ने उनकी ज़मानत मनसूखी के लिए दरख्वास्त दी थी उस पर जो नोटिस जारी किए गए थे वो जारी किए गए थे 7 अप्रैल के लिए, जिसका मतलब ये था कि चौधरी शुगर मिल्स केस में नैब जो है वो 7 अप्रैल तक मरियम नवाज को गिरफ्तार नहीं कर सकता। लेकिन अब नैब ने एक और बड़ा ही पुरस्कार किस्म का एलामिया जारी किया है और मरियम नवाज के ऊपर उन्होंने ये कहा है कि मरियम नवाज के ऊपर एक और केस भी है और यह केस जो है इसके मुतालिक हमें कुछ एविडेंस मिले हैं, कुछ नए शवाहिद मिले हैं। और ये जो केस बनाया गया है इसमें कहा गया है कि मरियम नवाज 1500 कनाल अराजी का जो एक मुबैना गैर कानूनी मुंतकली हुई है, इस सिलसिले में हम उनसे तफ्तीश करना चाहते हैं। इसलिए जो 26 मार्च की उनकी पेशी है उस पेशी में उनसे ये जो गैर कानूनी ज़मीन की मुंतकली है मुबैना तौर पर, इस हवाले से सवाल किए जाएंगे। और इससे बड़ा ही एक एविडेंट है कि नैब जो है अब ये तैयार कर चुकी है और ये प्लान किया जा चुका है कि मरियम नवाज को गिरफ्तार करना ही करना है। अगले प्रोग्राम तक के लिए खुदा हाफिज।